अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नबी पाक साहिब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी तमाम आल पाक पर हदिया दुरूद व सलाम का नजराना पेश कर लीजिए। सल्लल्लाहु अला हबीबी सैयदना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अक्टूबर इस्लाम का जवाब ज़रूर दीजिएगा, बहुत शुक्रिया। मुहर्रमुल हराम का मुबारक महीना इस्लामी साल का पहला महीना तशरीफ़ ला रहा है और ये वो मुबारक महीना है जिस मुबारक महीने में अल्लाह की रहमतों का, बरकतों का नुज़ूल होता है और रज़ाए इलाही का महीना है। इस महीने में जितना भी हो सके ज़्यादा से ज़्यादा आप जो है अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ो मारूज़ात करें और याद रखिएगा कि ये वो मुबारक महीना है जिसमें अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ो मारूज़ात गिरिया जारी करने के बाद अल्लाह पाक अपने फजल से आपकी किस्मत भी यानी कि किस्मत बदलवाने वाला ये अमल है। ये तो इंसान के ऊपर होता है कि वो कितनी अल्लाह की इबादत करता है, कितना अल्लाह को राज़ी करता है, कितना अल्लाह को खालिक को मालिक को राज़ी। और ये बड़े खुश नसीब लोग होते हैं जो अपने रब की मदद मांगते हैं, जो अपने सोने रब की तरफ रुजू करते हैं, शिरक से बिदअत से बचते हैं और ख़ास तौर पर अपने मालिक व मौला की बारगाह में अर्ज़ करते हैं। बल्कि इंसान याद रखिएगा कि इंसान भूल जाता है, इंसान को लगता है कि मेरा फलां कज़न मेरी बड़ी मदद करेगा, फलां मेरा रिश्तेदार मेरी बड़ी मदद करेगा, फलां चाचा मेरे साथ है, फलां मामा मेरे साथ है, फलां रिश्तेदार मेरे साथ है। लेकिन जब जिन लोगों पर उन्हें यकीन होता है, जिन लोगों पर उन्हें एतमाद होता है, जब एतमाद तोड़ते हैं, जब वो यकीन तोड़ते हैं, जब इंसान से वो मुंह मोड़ते हैं, तब उसे एहसास होता है कि नहीं यार मेरा तो शायद कोई भी नहीं है। फिर उस वक्त वो मायूस होता है और मायूसी गुनाह है। खालिक फरमाता है कि मेरे बंदे तो क्यों मायूस होता है, तूने सारी ज़िंदगी जो है वो मेरी नाफरमानियाँ की, सारी ज़िंदगी मुझे नाराज़ किया। तो खालिक ये नहीं कहता कि तूने सारी ज़िंदगी मुझे नाराज़ किया, ना तो इबादत की तरफ आया, ना तो नमाज की तरफ आया, ना तो क़याम की तरफ आया, ना रुकू की तरफ आया, ना सजूद की तरफ आया, ना तो इबादत की तरफ आया। सारी ज़िंदगी बस कमाने में लगा रहा, सारी ज़िंदगी अपनी किस्मत को बर्बाद करता रहा, अपनी ज़िंदगी को बर्बाद करता रहा अपने गुनाहों की वजह से। कभी सूद, कभी शराब, कभी दुनियादारी, कभी बदकारी, कभी आयबदारी, कभी गुनाहगारी, न जाने कौन कौन से मामलात करने के बाद जिन दोस्तों पर उसे मुकम्मल एतमाद होता है, मुकम्मल भरोसा होता है, जब वो भी छोड़ देते हैं तो फिर तन्हाई में बैठता है तो ज़ुबान से उस वक़्त अल्फाज निकलते हैं आंखों में आंसुओं के साथ, क्या मालिक मुझे माफ़ कर दे। तो अल्लाह ये नहीं कहता कि तूने तो 10 साल 20 साल गुजार दिए हैं, अब तुझे माफ़ी क्यों दूँ, तू तो 50 साल या 40 साल गुजार आया है गुनाहों में, अब तुझे नहीं। खालिक को मालिक और राज़िक फरमाता है कि अगर समुंदर की झाग के बराबर भी तेरे गुनाह हो और आंसू निकाल कर एक मरतबा तो अपने खालिक के दरवाजे पे आकर कहना फ़कीरों का बेफनाई का, अल्लाह मैं तेरा बंदा तेरे दरवाजे पे आया हूँ, तेरे घर आया हूँ फ़कीर बन के, ठीक है। वाबैदु का बेफनाई का, अल्लाह मैं तेरा बंदा तेरी बारगाह में तेरे घर आया हूँ, तेरा बंदा बन के आया हूँ, तेरा फ़कीर बन के। साइरू का बेफनाई का, अल्लाह मैं सवाली बन के आया, मैं अब किस दरवाजे पे जाऊँ, कौन सा दरवाज़ा है जो मैंने दस्तक नहीं दिया, और हर दरवाज़ा मुझे बंद मिला है। वो मेरे रिश्तेदारों की मदद का दरवाज़ा था, वो मेरे अपनों की मदद का दरवाज़ा था, वो मेरे ख़ास मदद का दरवाज़ा, लेकिन मुझे आज मालिक मौला तेरी ज़रूरत पेश आई है। मैं इस काबिल तो नहीं हूँ कि मैं तेरे दरवाजे पे आऊँ, दस्तक दूँ, लेकिन खालिक व मालिक व राज़िक मैं तेरे दरवाजे पे। अल्लाह फरमाता है फरिश्तों गवाह हो जाओ, इसने मेरी तरफ रजू की है। और अगर जैसे दूसरे सब मखलूक ने, सब लोगों ने इनकार कर दिया है और मैं भी इसको अगर नहीं कबूल करूँगा तो कौन है। देखे ना, एक बंदा, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दे के अमल देना चाहता हूँ, चंद सेकंड में आपकी हाजत पूरी होगी और अल्लाह पाक। अच्छा कहते हैं घर में दौलत के ढेर लग जाएंगे, ये लफ्ज़ ना थंबनेल पे लिखा हुआ शायद मजाक लगता है। थंबनेल पे लिखा है ना जी कि आप ये चंद सेकंड में आप ये अमल करें, हाजत पूरी होगी, घर में दौलत के ढेर, ये घर में दौलत के ढेर लग जाएंगे, ये ना मजाक। मैं आपको एक छोटी सी बात समझाता हूँ, अगर बात समझ में आ गई तो। ये मुहर्रम शरीफ का खास अमल है, लेकिन ये बात समझ ले फिर मैं आपको अमल बताता हूँ। अच्छा 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ के ना कमेंट में आप सुभान अल्लाह लिख दे। दुरूद शरीफ की जो जुमेरात की दुआ होती है, जुम्मे की, उसमें आपको शामिल किया जाए और जो भी मकसद हाजत है वो आप लिखे आए, इंशाल्लाह पूरी ईमानदारी से आपको शामिल किया जाएगा। लाइक नहीं किया तो जरूर करें, दिल से इजाजत है जी सबको, आम इजाजत, खास इजाजत, हर किस्म की इजाजत है, आप ये अमल करें।
یہ چھوٹی سی بات ہے، سمجھ لیں۔ ایک بندہ آپ کے دروازے پہ آتا ہے اور آپ کو کہتا ہے یہ پراڈو ہے، پراڈو کی چابی میں دینا چاہتا ہوں آپ کو، ساتھ میں یہ 7 بریف کیس بڑے ہوئے ہیں دولت کے، پیسوں کے، ڈالروں کے، یہ میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے جی، اور ساتھ میں یہ کچھ زمین جائیداد کے پیسے اور کچھ تحفے تحائف۔ لیکن وہ آپ کے دروازے پہ دستک دیتا ہے اور آپ سوئے رہتے ہیں۔ جب اٹھتے ہیں تو محلے دار اٹھ کے کہتے ہیں یار بڑا بد نصیب ہے، فلاں تاجر فلاں رئیس آیا تھا تیرے دروازے پہ، اور اس تاجر نے تیرے دروازے کو بڑا کھڑکایا، بڑی دستک دی، تجھے وہ کہتا رہے مانگ، جو مانگے گا تجھے میں دوں گا۔ تو گھر میں دولت کے ڈھیر لگانا چاہتا ہے، تو پراڈو، پجارو، مرسیڈیز، وہ فلاں نواب امیر ترین آدمی، تو سویا رہا۔ تو جب آپ کو لوگ بتائیں گے تو آپ کیا کہیں گے؟ یقیناً یہی کہ یار کاش میں اٹھتا اور وہ لے لیتا۔ نبی پاک صاحب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آسمان دنیا پہ پروردگار عالم ہر روز آواز دیتے ہیں تہجد کے وقت، ہے کوئی مجھ سے رزق مانگنے والا؟ ہے کوئی مجھ سے اپنی پریشانیوں سے نجات مانگنے والا؟ ہے کوئی مجھ سے سوال کرنے والا؟ اس ٹائم ہم سوئے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ تو کاش کہ اس وقت اٹھ کے ہم یہ عمل کریں، یہ جو میں عمل آپ کو دینے جا رہا ہوں۔ میں کہتا ہوں 3 دن کا آپ مجھے ٹائم دے دیں، اجازت عام ہے مرد و خواتین سب کو، 3 دن کے اندر اندر آپ کی حاجت پوری ہوگی۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ تہجد کے وقت اٹھنا چھوڑ دیں۔ دیکھیں اپنی لالچ کو تو ہر کوئی اٹھتا ہے، اپنی لالچ کو تو ہر کوئی کرتا ہے، کاش کہ اس کے رضا کے لیے بھی اٹھا جائے۔ یہ عمل آپ اللہ کی رضا کے لیے کریں، یقین مانیے آپ کی جتنی حاجتیں ہیں ساری پوری ہوں گی۔ ذاتی سواری لینا چاہتے ہیں، ذاتی مکان لینا چاہتے ہیں، بیٹی کی شادی کرنا چاہتے ہیں، بیٹے کی شادی کرنا چاہتے ہیں، ذاتی دکان بنانا چاہتے ہیں، ذاتی کاروبار، ذاتی نوکری، کوئی بھی کام آپ کی حاجت ہے، ضرورت ہے، قرض ہے آپ کے اوپر، بے تحاشا قرض ہے نا سر، 5-10 لاکھ کی تو بات نہیں، 5-10 کروڑ کی بھی بات نہیں، 5-10 ارب بھی قرض ہونا، دنیا کے کسی ملک سے آپ مجھے سن رہے ہیں، یہ ایسا عمل ہے فقیروں کو بادشاہ بنا دیتا ہے۔ سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ یہ ایسا عمل ہے۔ یہ عمل کیسے کرنا ہے یہ سمجھ لیں۔ تہجد کے وقت آپ نے اٹھنا ہے اور آپ نے باوضو ہونا ہے، جسم پاک ہونا چاہیے، مرد بھی خواتین بھی سب کر سکتے۔ عمل تہجد کے وقت کیا ہے؟ وہ کہتا ہے جی فجر کے بعد کر لیں، جی زور کے بعد کر لیں، عشاء کے بعد، وہ آپ کی مرضی ہے سر، کمنٹ میں پوچھیں گے تو میں تو اوکے ہی لکھوں گا، میں اور کیا کہہ سکتا ہوں۔ لیکن ویڈیو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اجازت عام ہے، پابندی کوئی نہیں ہے، کوئی شرط و شرائط نہیں ہے، یہ بھی نہیں ہے کہ آپ سبسکرائب کریں فلاں کریں، بھائی سبسکرائب کرنا ہے تو آپ کر لیں گے، آپ کو مزید نئی ویڈیوز چاہیے تو آپ سبسکرائب کر لیں، ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں، جو ہم اپلوڈ کریں گے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملے گا، آپ جڑے رہیں گے ہمارے ساتھ۔ نہیں کرنا چاہتے وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن یہاں پہ میں آپ کو گوش گزار یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے تہجد کے وقت یہ عمل کرنا ہے، اور آپ نے جب تہجد کے وقت اٹھنا ہے جسم پاک باوضو ہو کے سورہ فاتحہ آپ نے 1 مرتبہ پڑھنی ہے، بس۔ درود شریف آپ پڑھ لیں 3 مرتبہ اول آخر، وہ تو آپ کو پتہ ہے درود شریف تو پڑھنا ہوتا ہے 3 مرتبہ اول آخر، ٹھیک ہے۔ سورہ فاتحہ صرف 1 مرتبہ پڑھ لیں گے 1 مرتبہ، پر اس کے پڑھنے کا ایک راز ہے، خاص طریقہ ہے، اس طریقے سے پڑھنی، بس اتنی سی بات ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، قلم پینسل ہے لکھ لیں۔ سورہ فاتحہ تو آپ کو زبانی آتی ہوگی نا، اگر نماز پڑھتے تو نماز میں سورہ فاتحہ پڑھتے نا آپ، سورہ فاتحہ آپ نے چھوٹی سی سورہ مبارکہ پہلی قرآن پاک کی، وہ آپ سورہ فاتحہ آپ پڑھیں۔ پڑھنی کیسے ہے یہ راز ہے۔ الحمدللہ سمجھے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہاں پہ آپ نے رک جانا ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین 1 مرتبہ، میں کوئی جلدی بازی نہیں کر رہا کیونکہ میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں عمل۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین 2 مرتبہ، ایاک نعبد و ایاک نستعین 3 مرتبہ۔ اس طریقے سے آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، ٹھیک ہے، 313 مرتبہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، پھر آپ نے سورہ فاتحہ مکمل کرنی۔ سورہ فاتحہ کو 1 مرتبہ پڑھنا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین جو درمیان میں آیا مبارکہ آئے گی وہاں رک کے اس کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے، آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کے جو دعا مانگیں گے فوراً انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے قبول ہوگی۔ دعا میں یاد رکھے گا، اجازت دیجیے، السلام علیکم۔